जिम्मेदारी बतौर वज़ीर आज़म सौंपी थी, अगस्त 2023 को निगरान हुकूमत के सुपुर्द कर देंगे। 15 माह में 4 साल की बर्बादियों का मलबा साफ किया, बारूदी सुरंगें साफ की, साजिशों की लगी आग बुझाई, सियासत नहीं की, रियासत की हिफाजत की, वोट बैंक की फिक्र नहीं की, स्टेट बैंक में इजाफे की फिक्र की। आइंदा माह इख्तिदार निगरां हुकूमत को सौंप देंगे, वजीर आजम का ऐलान। कौम से खिताब में कहा, 15 महीने में हमने 4 साल की बर्बादियों का मलबा साफ किया, बारूदी सुरंगें हटाई, साजिशों की आग बुझाई, सियासत नहीं की, रियासत की हिफाजत की, वोट बैंक नहीं स्टेट बैंक की फिक्र की। शहबाज शरीफ ने कहा, मुआशी बहाली में बड़ी रुकावट साबिक हुकूमत का IMF मुआहिदा था, जिसे उन्होंने तोड़कर मुल्क दिवालिया के किनारे पहुंचाया। डिफॉल्ट का खतरा और नापाक साजिशें मिट्टी में मिल गई। अब एक ही रास्ता है, आए कशकोल तोड़ दें, मकरूज रहना छोड़ दें। कौम का फैसला है, कर्ज की जिंदगी नामंजूर। 15 माह में आइन पामाल, कानून रुस्वा और इदारों को तबाह किया गया। कठपुतली वजीर आजम का खिताब झूठ और फरेब का मजमुआ था। PTI का रद्द-ए-अमल। तर्जुमान PTI ने कहा, बेमौजिज गुफ्तगू से कौम को शीशे में उतारने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। शहबाज शरीफ की सियासत रोजो रोशन की तरह कौम के सामने है। शबाना रोज मुल्क को तबाही की दलदल में उतारने में मसरूफ है। कशकोल को अलामत बनाने वाले अयाश भिखारियों पर कोई भरोसा करने को तैयार नहीं। IMF से टीम PTI की ताईद और हिमायत के बाद ही मुयस्सर हो सकी। IMF का प्रोग्राम कोई हलवा या खीर नहीं, बहुत सख्त शराइत है, उसको हमने बर्दाश्त किया ताकि आइंदा के लिए मुल्क एक इस्तेकाम की तरफ चल पड़े, फिर हमें मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यकीन हो गया कि पाकिस्तानी अपने पांव पे खड़े नहीं हो सकते, ये हमेशा कशकोल लेके आएंगे। आपने साबित करना है कि आप मांगने नहीं आए, आप देने आए। बहुत सख्त शर्तों पर कर्जा मिला। IMF का प्रोग्राम हलवा या खीर नहीं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा, कर्ज के लिए बहुत मिन्नतें की, शुक्र है पाकिस्तान डिफॉल्ट से बच गया। दुनिया समझती है पाकिस्तान पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता, साबित करना है कशकोल तोड़ चुके। झुरलू इलेक्शन से चेयरमैन PTI को कांधों पर बिठा कर लाया गया, खरबों रुपए उनके पास थे, टांग पर टांग रखकर बैठे चोर डाकू की गिरदान करते रहे। बड़े सनतकारों को सिर्फ 4% मार्कअप पर $3 अरब दे दिए। ये रकम कौम के बच्चों पर खर्च होती तो आज IMF के पास न जाना पड़ता। ये 9 महीने का प्रोग्राम है, इसमें $3 बिलियन पाकिस्तान को मिलने हैं। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने उसको अप्रूव कर दिया। जो अप फ्रंट पेमेंट थी $1.2 अरब की, वो IMF ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल कर दी है। IMF से कर्ज की पहली किस्त मिल गई, $1 अरब 20 करोड़ स्टेट बैंक को मौसूल। वजीर खजाना इसाक डार कहते हैं, रकम मुंतकिल होने के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर में $4 अरब से जायद का इजाफा हुआ। कल तक ज़र मुबादला के ज़खायर $14 अरब तक पहुंचने की उम्मीद है। आलमी मालियाती इदारे से मुज़ाकरात में शहबाज शरीफ ने अहम किरदार अदा किया। MD IMF कहती हैं, पाकिस्तान को कर्ज प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करना होगा। स्टैंड बाय अरेंजमेंट मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम का मौका है। GDP ग्रोथ पर पाकिस्तान और IMF के दरमियान इख्तिलाफ। IMF का हुकूमती आदादोशुमार मानने से इनकार। हुकूमत ने शरह नमू 0.29% रहने का दावा किया। IMF के मुताबिक शरह नमू मनफी रही। IMF के साथ वाहिदा तय हुआ हुकूमत का, उन्होंने भी किश्तों में कर्ज देने का फैसला किया। एक खतरा देंगे ताकि मरीज न जिंदा रहे और न बिल्कुल मरे। हुकूमत इतनी खुश है कि जिस तरह हमने श्रीनगर पर पाकिस्तान का आलम लहराया। IMF ने किस्तों में कर्ज देने का ऐलान किया है। हुक्मरान खुश ऐसे हो रहे हैं जैसे श्रीनगर पे झंडा लहरा दिया हो। कतरा देंगे ताकि मरीज मरे भी ना और जिंदा भी रहे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का लाहौर में तकरीब से खिताब, कहा, इस हुकूमत के इमाम मजहबी शख्स हैं, इन्हें और चीजों पर तो बहुत तहफुजात रहते हैं, लेकिन सूद के खात्मे के लिए कोई काम न करा सके।
چیزوں پہ نہیں تھا اتفاق رائے، ان پہ اتفاق رائے ہو گیا. 99% جو معاملات ہیں وہ حل کرا دی ہیں. ایک دو ایشوز کے اوپر ہے، اس میں سینیٹر علی ظفر صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ تجویز دے دیں گے، اور وہ ایسے ایشوز نہیں ہیں جو کہ پولیٹیکلی کنٹینشیس ہے، وہ ٹیکنیکلی اور لیگلی دیکھنے والی بات ہے. الیکشن اصلاحات پر 99% کام مکمل، سیاسی جماعتوں پر پابندی کے معاملے کو ایجنڈے سے نکال دیا گیا. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی انتخابی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی اجلاس کے بعد گفتگو، کہا ایک دو معاملات پر پی ٹی آئی کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا، پی ٹی آئی کے تحفظات کو مل بیٹھ کر حل کر لیں گے. اجلاس میں تحریک انصاف کے سینیٹر علی ظفر آن لائن شریک ہوئے. پیپلز پارٹی 90 دن کے انتخاب کی خواہش رکھتی ہے اور مسلم لیگ نون 60 دن کے انتخاب کی خواہش رکھتی ہے. اور مولانا فضل الرحمان آج بھی کہہ رہی ہیں دبئی کے معاملات پر انہیں اعتماد میں نہیں لیا گیا. سیاسی دراڑیں جیسے جیسے انتخابات قریب آ رہے ہیں وہ واضح ہوتی دکھائی دے رہی ہیں. حکومتی اتحادیوں میں دراڑیں واضح ہونا شروع ہو چکی. شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے پی پی اور نون لیگ اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تاریخ پر متفق نہیں. مولانا کا غصہ نظر آ رہا ہے. ایمل ولی بھی ناراض ہیں. جیسے جیسے انتخابات قریب آ رہے ہیں فاصلے بڑھ رہے ہیں. انتخابات میں لیول پلئنگ فیلڈ بہت ضروری ہے. کسی خاص چولے کی طرف جھکاؤ نہیں ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی اور جے یو آئی ایف کے درمیان اختلافات شدت اختیار کرنے لگے. گورنر خیبر پختونخوا آئینی عہدے کا غلط استعمال کر رہے ہیں، پی پی کا الزام. پی پی نے وزیر اعظم کو گورنر کے پی پر تحفظات سے آگاہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. جعلی قیادت جلد ملاقات کرے گی. پی پی کا موقف ہے کہ کے پی میں نگراں حکومت بے اختیار، عملاً گورنر راج نافذ ہے. بیوروکریسی گورنر کے احکامات پر عمل درآمد کر رہی ہے. من پسند افسران کی تعیناتی کی جا رہی ہے. مخصوص علاقوں میں ترقیاتی اسکیمز اور ارکان اسمبلی کو فنڈز جاری کرنے پر بھی تحفظات. فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق درخواستیں سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ نے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے. چیف جسٹس کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ 18 جولائی کو سماعت کرے گا. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے لیے بینچ تشکیل. 8 رکنی لاجو بینچ 21 جولائی کو سماعت کرے گا. 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں چیئرمین پی ٹی آئی اور اہلیہ کی عبوری ضمانت میں 19 جولائی تک توسیع. چیئرمین پی ٹی آئی آج نیب راولپنڈی میں پیش نہ ہوئے. نیب سے پیشی کے لیے مہلت مانگ لی. تحریری جواب میں کہا چیئرمین پی ٹی آئی کو کسی اور تاریخ کو طلب کر لیں. 19 جولائی کو چیئرمین پی ٹی آئی اسلام آباد کی عدالتوں میں پیش ہوں گے. اسی روز نیب میں بھی پیش ہو سکتے ہیں. असां 9 बजे कोर्ट में पहुतासीं. एस एच साहब असां राब्ते में असां उन खे चयो असां छोकिरी कोन वठी वठी आई. टाइम थी वियो आहे कोर्ट जो. 11 बजे असांने रिंग कई. चयो त छोकिरी तबियत सही न आहे, असां खणी वञी रहिया आहियूं नवाब शाह अस्पताल में, तव्हां उते अचो. असां हिते जीअं पहुतासीं छोकिरी दम परवाज़ कयो. सदाम हुसैन, वलद हाजी गुलाब डायरी ऐं सेफ हाउस वारनि उन्हनि मिली करे छोकिरी खे ज़हर ॾिनो आहे, टार्चर कयो. नवाब शाह के दारुल अमान में 23 साला लड़की की पुरस्कार मौत. बशीरा ने 3 रोज पहले पनाह ली थी. तबीयत अचानक खराब हुई, अस्पताल मुंतकिल किया गया जहां वो दम तोड़ गई. घर वाले जहर देने का इल्जाम लगा रहे हैं. भाई अयाज डाहरी ने इल्जाम लगाया कि आज हमारी बहन को अदालत पेश होना था. हम वहां इंतजार कर रहे थे कि बहन की मौत की इत्तला मिली. सद्दाम डाहरी नामी नौजवान ने 4 रोज कबल शब्बीरा का शौहर होने का दावा किया था. घर वालों का दावा था कि शब्बीरा का शौहर कोई और है. अदालत ने शब्बीरा की ख्वाहिश पर उसको दारुल अमान भेजा था. हाशिम को गोली सीने से पार हुई है. लोगों ने गाड़ी रिटर्न करके वापस भाग गए. बेकसूर था मेरा भाई. दुबई से आए नौजवान का मावराए अदालत कत्ल. कराची पुलिस का ऑफिसर जेर हिरासत. डीएसपी कमरुज़्ज़मान से पूछताछ जारी. जराये का कहना है मंगूपीर में गैर कानूनी नाकाबंदी और फायरिंग में डीएसपी की मोबाइल इस्तेमाल हुई. राइफल के राउंड भी कम है. डीएसपी कमर एवीएलसी सेंट्रल में तैनात हैं. पुलिस हुक्काम का कहना है हाशिम पर फायरिंग करने वाले 3 मुल्जिमान की शनाख्त हो गई.
2 पुलिस एहलकार और 1 प्राइवेट शख्स शामिल हैं। जाए वकुआ से 9 mm के खौल भी मिले। सॉरी जान, मुझे माफ कर देना। ना मैं आपके काबिल हूँ, ना मैं बच्चों के। मैंने बहुत सारे लोगों के पैसे देने हैं सूद के, जो मैंने मेरा जीना आराम किया हुआ है। सॉरी, मुझे माफ कर देना। मोबाइल ऐप के जरिए कर्ज लेने वाले शख्स की खुदकुशी। डीजी एफआईए ने साइबर क्राइम विंग से रिपोर्ट तलब कर ली। वसूली के नाम पर हिरासत करने वालों को जल्द गिरफ्तार करने का हुक्म। साइबर क्राइम सर्कल रावलपिंडी का G8 में छापा। लोन ऐप्स के दफातर को सील कर दिया। लैपटॉप्स और कंप्यूटर्स कब्जे में ले लिए। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने नए वजीर आला से हल्फ लिया। पसमानदा तरीन जिला दियामीर से वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान मुंतखब होने पर जश्न, हामियों की नारेबाजी। ओन चौधरी और नौमान लंगड़ियाल के हुकूमती ओहदों से इस्तीफे का मामला। वज़राए के मुताबिक दोनों ने अभी इस्तीफे नहीं दिए। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के पेटन इन चीफ जहांगीर तरीन ने इस्तीफों से मुतालिक हतमी फैसला नहीं किया। दोनों को जहांगीर तरीन की जानिब से मुस्ताफी होने की हिदायत नहीं मिली। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। दुनिया भर में आज यौम शहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है। 13 जुलाई 1931 को डोगरा फोर्सेस ने अजान देने पर 22 मुसलमानों को शहीद किया था। भारतीय फोर्सेस की जहरियत बरकरार। साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती को यौम शहदा पर कब्रिस्तान जाने की इजाजत नहीं दी, घर में नजरबंद कर दिया। महबूबा मुफ्ती चीखती रही मगर दरवाजा न खोला गया। वजीर आजम का जान कुर्बान करने वाले कश्मीरियों को खिराज अकीदत। शासन ने लीव कैंप लगा रखे हैं, यहाँ मत रहिए। अब हम तो देखो ना घर के ना बाहर के, कहीं भी नरक में पड़े हैं। कल सब लोग ऐसे डूबे पड़े हैं। सारे घरों में पानी भरा हुआ है, लाइट भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई आके देख भी नहीं रहा है। हमें कहाँ लेके जाएंगे, सामान भी सारा भीगा पड़ा है। मॉनसून बारिशों ने दिल्ली डुबो दिया। भारतीय दारुल हुकूमत में हर तरफ पानी, सड़कों पर दरिया बहने लगा। लोगों को रेस्क्यू करने के लिए किश्तियां चल गईं। कई इलाकों में पानी घर की छतों को छूने लगा। दरियाए जमुना में पानी 45 साल की बुलंद तरीन सतह पर आ गया। निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। हजारों अफराद बेघर हो गए। कहते हैं कहीं आ जा नहीं सकते, जहन्नम में रह रहे हैं। पानी में सांप भी आ गए। मुख्तलिफ रियासतों में बारिश से अब तक 100 से ज्यादा अफराद हलाक, सैकड़ों जख्मी। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह के मुकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। हैड सुलेमान की पर पानी की सतह मुसलसल बुलंद। आबी रेले से कसूर और उकाड़ा के मुतादिद देहात ज़ेरे आब। हवेली लखा के करीब चक दराज के मुकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। 1000 एकड़ से ज्यादा रकबे पर खड़ी फसलें तबाह। मैं समझता हूं कि जो हमारे जो चाहते हैं, जिनकी स्पिरिचुअल एक अटैचमेंट है इन प्लेसेस के साथ, वो हमारे बहुत अच्छे एम्बेसिडर्स बन सकते हैं। जब ये यहाँ से जाएंगे, एक अच्छा मैसेज लेके जाएंगे। बुद्ध भिक्षुओं का चेयरमैन टास्क फोर्स रमेश कुमार के साथ मर्दान में तख्तबाई का दौरा। रमेश कुमार ने कहा बुद्धिज्म के आसार कदीमा के लिए तमाम इकदाम करेंगे। इन मकामात पर आने वाले पेशवाओं को खुश आमदीद कहेंगे। चाहते हैं बुद्धिज्म के रहनुमा पाकिस्तान के लिए अच्छे तासुरात लेकर जाएं। तख्तबाई में तकरीबन 2000 साल पुराने आसार बुद्धमत तहजीब के अहम तरीन मकामात हैं।
شہر میں بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. ہم اس کے الیکٹرک کے مسئلے کو وہ ایک بڑی عوامی تحریک کے ساتھ از سر نو شروع کرنے جا رہے ہیں. پانی اور بجلی کا مسئلہ بھی ہے, اسٹریٹ کرائم کا معاملہ بھی ہے, بلدیاتی اداروں پہ جو قبضہ کیا گیا ہے, اس قبضے کے نتیجے میں جو سلیکٹڈ میئر اور قبضہ میئر بنایا گیا ہے, اس کے خلاف ایک زبردست قسم کی تحریک ہم شروع کریں گے اور ہم اگست میں ایک بہت بڑا عوامی ڈیمونسٹریشن کریں گے. جماعت اسلامی کا کراچی کے مسائل پر سڑکوں پر آنے کا اعلان. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں, زرداری صاحب آپ نے کراچی کا بیڑا غرق کر دیا. شہر میں پانی کا بدترین بحران ہے, لوڈ شیڈنگ بھی جاری ہے. ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد کہتے ہیں, حافظ نعیم پیپلز پارٹی کے بکس میں حقیقت کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں. پانی چوری کے واقعات پر بھرپور کارروائیاں ہو رہی ہیں. شہر میں تعمیر و ترقی کا سفر جاری ہے. سندھ اسمبلی کی تاریخ میں پہلی بار اپوزیشن لیڈر خاتون ہوں گی. ایم کیو ایم پاکستان نے رانا انصار کا نام اپوزیشن لیڈر کے لیے فائنل کر لیا. رانا انصار خواتین کی مخصوص نشست پر رکن سندھ اسمبلی ہیں. پاکستان کی 75 سال کی ہسٹری میں صرف ایک بندے کو پاکستان سے پاسپورٹ کے ذریعے سے جناب اسرائیل کا پاسپورٹ جاری ہوا اور اس کو بھیجا گیا جناب اسرائیل. پی ٹی آئی کے دور حکومت کے اندر پہلا ڈیلیگیشن جو ہے وہ اسرائیل گیا تھا. پی ٹی آئی دور میں پہلا وفد اسرائیل گیا, تمام معاملات کو حل کیا گیا. چیئرمین پی ٹی آئی کی ہدایت پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی تجویز دی گئی. فیاض الحسن چوہان کی پریس کانفرنس, کہا پاکستان کے اندر اسرائیلی لابی کی ہوا تیز کی جا رہی ہے. وزیر اطلاع سندھ شرجیل ناب میمن کا کہنا ہے, جس طرح اسرائیل پی ٹی آئی کی حمایت میں سامنے آیا, قوم کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. جنا ہاؤس کا وزٹ کیا اور دل کو بڑی تکلیف ہوئی ہے. 9 مئی کو انہوں نے اس پاکستان کے ساتھ جو دشمن کا کردار ادا کیا ہے, یہ کبھی معاف نہیں کیا جانا چاہیے. جو بھی سہولت کار ہیں اور جو مجرم ہیں ان کو کٹہرے میں لانے میں بھرپور کردار ادا کریں. سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت سول سوسائٹی اور صحافیوں کے وقت کا جنا ہاؤس کا دورہ. شرکا کا ملوث عناصر کو سزا دینے کا مطالبہ. نجی یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبرز کا ریڈیو پاکستان پشاور کا دورہ. 9 مئی کے واقعات کی مذمت. عوام نے 9 مئی واقعات میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچانے کی بھرپور حمایت کر دی. شہریوں کا کہنا ہے فوج حفاظت کرتی ہے, اس کے خلاف بات ہو سکتی ہے, نہ کرنی چاہیے. شرپسندوں نے ملک کا نقصان کیا, عبرتناک سزا دینی چاہیے. G7 کا روس کے خلاف جنگ میں یوکرین کی بھرپور مدد کرنے کا اعلان. نیٹو اعلامیے کے مطابق فورس طویل فاصلے تک مار کرنے والا اسلحہ یوکرین کو ترجیحی بنیادوں پر دیا جائے گا. روس کا رد عمل. ترجمان کرملن کا کہنا ہے, نیٹو نے سر جنگ کی اسکیم اختیار کی تو بھرپور جواب ملے گا. نیٹو کا مشرقی یورپ کی طرف پھیلاؤ سلامتی کے لیے خطرہ ہے. سربوں کے ساتھ کشیدگی کم کرنے کا اجلاس. کوسوو کی پارلیمنٹ میں جھگڑا. وزیر اعظم پر تقریر کے دوران پانی پھینکا گیا. ارکان آپس میں لڑ پڑے, مکوں اور تھپڑوں کی بارش کر دی. ماں کی حاضر دماغی, بچوں کو مرنے سے بچا لیا. کمبوڈیا میں کمرے کی سیلنگ گرتے دیکھ کر خاتون ایکشن میں آئی. خطرہ بھاپ کر بچوں کو ملبہ گرنے سے پہلے باہر نکال لیا. قومی کرکٹ ٹیم سری لنکا کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے ہیمبنٹوٹا سے گول پہنچ گئی. پہلا میچ اتوار سے ہوگا. کھلاڑی میچ سے قبل پریکٹس میں خامیوں کو دور کریں گے. قومی فاسٹ بولر شاہین شاہ افریدی سیریز میں پرفارمنس دکھانے کے لیے پرعزم. کہاں جہاں انجر ہوا تھا وہیں سے دوبارہ ٹیسٹ میں کم بیک کروں گا. ریڈ بال کرکٹ میں 100 وکٹیں لینے سے ایک قدم دور ہوں.
would you believe it? Just the cheek of it. There. Oh, what a shot. What a shot. PSL में परफॉर्मेंस दिखाई, CPL में भी जगह बनाई। स्कोप, हुक और पुल के माहिर जारहाना बल्लेबाज कैरेबियन लीग का हिस्सा बन गए। ओपनर साइम अयूब और विकेट कीपर बैटर मोहम्मद हारिस को गयाना एमेजॉन्स ने साइन कर लिया। CPL 16 अगस्त से 24 सितंबर तक खेली जाएगी। विमिल्डन में कार्लोस अल्काराज और डैनी मेदवेदेव एक की सेमीफाइनल में एंट्री। आलमी नंबर 1 अल्काराज ने दानिश शरीफ को स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त दी। रूसी स्टार मेदवेदेव ने सनसनीखेज मुकाबले में अमेरिकी खिलाड़ी को 3-2 से ज़ीर किया। और छोटे से खलाई भंवरे ने नौजवान को सुपर हीरो बना दिया। हॉलीवुड साइंस फिक्शन फिल्म ब्लू बेटल का फाइनल ट्रेलर आ गया। DC का मिक्स का मशहूर किरदार आइंदा माह पर्दे पर एक्शन का जादू जगाएगा। हेडलाइंस आपने जानी, इनकी डिटेल्स एक ब्रेक के बाद।